रिलेशनशिप में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं कि जो इतनी सारी तलाक हो रही है उसके पीछे मर्द की भी बराबर की गलती होती है या सिर्फ बीवी की गलती होती है? जो सही बात होती है वो गलत टाइम पे करते हैं, गलत बात सही टाइम पे करना शुरू। जिस चीज का हाकम बनाया जाए उससे सवाल भी उस चीज का होना है कि तुमने इसके साथ तुम्हारे दस्तरस में ये चीज दी थी, तुमने उसके साथ सलूक क्या किया। मर्द को अपनी बीवी को किस तरह से ट्रीट करना चाहिए? देखिए, मर्द और औरत का रिश्ता अल्लाह ताला ने बड़ा खूबसूरत रिश्ता बनाया और साथी बनाए हुए एक दूसरे के। औरत अल्लाह ताला ने बड़ी नरम नाजुक बनाई है, थोड़ी सी बात पे वो मुरझा जाती है, थोड़े से हार्श रवैये से वो मुरझा जाती है, थोड़ी सी अच्छी बात से वो खुश हो जाती है कि आज बड़ी अच्छी लग रही हो, आज अपने बड़े अच्छे कपड़े पहने हुए, आज आपकी चॉइस बड़ी बेहतरीन है, आज आपने खूबसूरत ड्रेस पहना हुआ, ये कलर आप पे बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो इससे मर्द का क्या जाता है? आपकी औलाद कितनी कामयाब है, असल कामयाबी आपकी ये होती है कि आपने कैसी तरबियत की। ये तो मेरी बीवी है तो मैं वो अजली वो जो एक सोच है कि मर्द हाकम है, मर्द हुक्मरान है, तो हुक्मरान तो नहीं ना बोलते, वो तो बादशाह होते हैं। तो यहाँ पे बादशाही वाला कॉन्सेप्ट घर में नहीं चलता। समझदार औरतें शक्ल से अंदाजा लगा लेती हैं, यार थका हुआ है, यार आज ये आया है तो आज मैंने इसको मतलब कोई नेगेटिव बात पहले नहीं बतानी। अच्छा नीम साहब, मुझे ये बात बताएं कि रिलेशनशिप में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो मैं आपसे आज पूछना चाहूंगी कि जो इतनी सारी तलाक हो रही है उसके पीछे मर्द की भी बराबर की गलती होती है या सिर्फ बीवी की गलती होती है, या एक मर्द को अपनी बीवी को किस तरह से ट्रीट करना चाहिए? देखिए, मर्द और औरत का रिश्ता अल्लाह ताला ने बड़ा खूबसूरत रिश्ता बनाया और साथी बनाए हुए एक दूसरे के। अब मर्द जाहिर है, मर्द को ताकतवर भी बनाया, मर्द को हाकम बनाया, और हाकम इसलिए बनाया कि उसकी ये नहीं है कि उसको हाकम है तो बस सिर्फ सब कुछ वो अपना रोब झाड़ता फिरे, लेकिन उसका ख्याल भी रखे। जिस चीज का हाकम बनाया जाए उससे सवाल भी उस चीज का होना है कि तुमने इसके साथ तुम्हारे दस्तरस में ये चीज दी थी, तुमने उसके साथ सलूक क्या किया। ठीक है। अब मर्द क्या होता है कि सारा दिन बाहर के काम काज करके आता है, तो वो समझता है कि मैंने बहुत तीर मारा, मैं एक काम करके आया हूं तो बस मैं घर का सरबराह हूं। वो सीना चौड़ा करके उसका मूड ठीक नहीं होता, वो समटाइम बड़ी अजीबोगरीब किस्म का अपने रवैये से जाहिर करता है। औरत बड़ी अल्लाह ताला ने नाजुक मखलूक बनाई है, बड़ी प्यार करने वाली मखलूक है। समटाइम गलतियां औरत की तरफ से भी होती हैं, लेकिन फिर भी उसको कंट्रोल मर्द ने करना होता है। मर्द को क्या चाहिए? मर्द कहाँ पे गलती करते हैं? हम बाहर खवातीन के साथ अगर काम कर रहे होते हैं, कोई कोलीग्स होती हैं, कोई साथ काम करने वाले होते हैं, तो हम उस मामले में बड़े सखी होते हैं, उनकी तो तारीफ करते हैं, दोस्तों की तारीफ करते हैं, आपने कपड़े बड़े अच्छे पहने हुए हैं, आज आप अच्छी लग रही हैं। लेकिन घर में जो हमारी अल्लाह ताला ने हमारी शरीके हयात बनाई है, मर्द यहाँ पे गलती करते हैं, उसकी तारीफ नहीं करते। उसने अच्छा कपड़ा पहना है तो हम अगर एक जुमला बोल दें कि आज बड़ी अच्छी लग रही हो, आज अपने बड़े अच्छे कपड़े पहने हुए, आज आपकी चॉइस बड़ी बेहतरीन है, आज आपने खूबसूरत ड्रेस पहना हुआ, ये कलर आप पे बहुत खूबसूरत लग रहा है, तो इससे मर्द का क्या जाता है? लेकिन इसका इम्पैक्ट आपकी लाइफ पे बहुत जबरदस्त होता है। आप खाना खाने बैठे, खाना आपको समटाइम हो सकता है कि गलत भी हो, या समटाइम होता है कि वो टेस्ट इतना अच्छा ना हो, लेकिन अगर आप ये अच्छा टेस्ट है उसमें भी कंजूसी करें और ये कहें कि आज खाना बहुत अच्छा बना हुआ, आज तो आपके हाथों में से इतनी मतलब लज्जत आई आपने जो खाना बनाया हुआ, तो आप बताएं कि उससे औरत के दिल में क्या आएगी, उससे कितना आपकी जो फैमिली लाइफ में कितना आपका एक खुशगवार एहसास होगा। लेकिन मर्द यहाँ पे अपनी तौहीन समझते हैं, बात करना, तारीफ करना अपनी तौहीन समझते हैं। औरत अल्लाह ताला ने बड़ी नरम नाजुक बनाई है, थोड़ी सी बात पे वो मुरझा जाती है, थोड़े से हार्श रवैये से वो मुरझा जाती है, थोड़ी सी अच्छी बात से वो खुश हो जाती है। तो अगर मर्द सिर्फ अपनी घर की औरतों में जो जायज तारीफ उसकी बनती है, सुबह से शाम तक अगर उसने काम किया है तो आप तारीफ कर दें कि आज यार आपने बड़ा काम किया, आप थक तो नहीं गई, मैं आपके लिए कुछ चाहे कोई चीज खाने चले बाहर, कोई आपको लेके चलूं, आप ठीक तो हो ना, ज्यादा थकी तो इससे क्या फर्क पड़ेगा? लेकिन आपके ताल्लुकात पे बहुत फर्क पड़ेगा, आपके घर का माहौल बड़ा खूबसूरत हो जाएगा। मर्द ये काम नहीं करते। मर्द कहता है जी मैं क्यों कहूं, ये तो मेरी बीवी है, तो मैं वो अजली
وہ جو ایک سوچ ہے کہ مرد حاکم ہے, مرد حکمران ہے, تو حکمران تو نہیں نا بولتے, وہ تو بادشاہ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ بادشاہی والا کانسیپٹ گھر میں نہیں چلتا. گھر میں آپ نے جس طرح ریگارڈ دینا ہے, جو حق ہے اس کا ویسے آپ کو ریگارڈ دینا چاہیے. وہ بھی اتنی ہی آپ کی عزت کی مستحق ہے جتنی آپ کی ماں ہے, آپ کی بہن ہے. تو آپ اپنی بیوی کو تھوڑا سا ویٹیج دے کے دیکھیں, تھوڑا سا اس کو اپریشیٹ کر کے دیکھیں, تھوڑا سا اس کی تعریف کر کے دیکھیں, اچھے کھانے کی تعریف کر دیں. گھر میں مہمان آئے, وہ سارا دن کچن میں کام کر رہی ہوتی ہے, تو آپ کچن میں کھانے کے بعد کہیں یار آج تو مہمانوں کے لیے آپ نے جتنا کام کیا کیا زبردست, ایک اس جملے سے کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں فرق پڑتا. لیکن نیکسٹ ٹائم جب آپ کے گھر مہمان آئیں گے, جب آپ کو اس کو کام کرنا پڑے گا, تو اس کے ماتھے پہ آپ کو وہ شکر نظر نہیں آئے گی. اچھا, ایک سم ٹائم عورتوں کی طرف سے بھی غلطیاں عورتیں بھی کرتی ہیں. مثلا عورتوں کی اکثر ناسمجھ عورتوں کی یہ ہوتی ہے کہ مرد شام کو گھر واپس گیا تو گھر انہوں نے ایک سب سے پہلے وہ نہیں پوچھنا کہ آپ کیسا دن گزرا, کیسے آئے, آپ ٹھیک ہیں. یہ شکل سے اندازہ, سمجھدار عورتیں شکل سے اندازہ لگا لیتی ہیں کہ یار تھکا ہوا ہے, یار آج یہ آیا تو آج میں نے اس کو مطلب کوئی نیگیٹو بات پہلے نہیں بتانی. سم ٹائم ہوتا ہے نا, آپ نے گھر میں کرنے والی چیز بھی ہوتی ہے. دیکھیں آپ اکثر ہم غلطیاں کہاں کرتے ہیں کہ جو صحیح بات ہوتی ہے وہ غلط ٹائم پہ کرتے ہیں, غلط بات صحیح ٹائم پہ کرنا شروع. مطلب عورت تھوڑی سی جذباتی بھی ہوتی ہے, تو گھر میں داخل ہوا تو اس نے آتے ہی اگر کچھ عورتیں کہنا شروع کر دیتی ہے آج گھر میں یہ ہو گیا, آج فلاں ہو گیا, آج ٹھیک, وہ کہتا ہے اچھا صبر کریں کوئی بات نہیں. اگر وہ 10 منٹ بیٹھ جائے, پانی پی لے, کھانا کھا لے, کھانے کے بعد آپ بیٹھ کے آرام سے اس کو سمجھائیں کہ یہ تھوڑا سا مسئلہ تھا اس طرح, تو بات تو پھر بھی ہو جانی ہے. بس چھوٹے چھوٹے رویے ہیں جن کو تھوڑے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اتنی خوبصورت گھریلو لائف بنتی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. لیکن دونوں طرف سے اگر وہ تھوڑا اپنا رویہ چینج کر دیں اور تھوڑی سمجھداری کا مظاہرہ کریں, تو یہ جو آج کل بہت ساری لڑائی جھگڑے چل رہے ہیں میاں بیوی کے درمیان, جو وجہ طلاق تک پہنچتی ہے, پھر اس کے بعد اس کا اثر آپ کی اولاد پہ پڑتا ہے اور بڑا نیگیٹو اثر پڑتا ہے. کیونکہ ہر انسان کی کامیابی جو دیکھیں نا, وہ پیسہ کما لینا یا وہ بہت زیادہ یہ کر لینا کامیابی نہیں ہے. آپ کی اولاد کتنی کامیاب ہے, اصل کامیابی آپ کی یہ ہوتی ہے کہ آپ نے کیسی تربیت کی, آپ نے ان کو کیا سکھایا. اور دنیا میں جب کوئی وہ جاتے ہیں تو جب ان کا رویہ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں فلاں کا بیٹا جا رہا ہے, یہ فلاں کی بیٹی ہے, اس کی تربیت یہ اصل کامیابی. آپ نے تو جیسے تیسے گزار چکے ہوتے ہیں. تو یہ بس تھوڑے وہ کہ میں اکثر کہتا ہوں کہ ہم وہ کہہ لیں کہ بد تعریفی کے معاملے میں بڑے سخی ہیں لیکن تعریف کے معاملے میں بڑے کنجوس ہیں. تو اگر ہم سخاوت تعریف کے معاملے میں اپنے گھر سے شروع کریں تو گھر کا ماحول بہت اچھا ہے. چھوٹی سی ٹپس ہے, اٹھتے بیٹھتے اگر کوئی اچھا کام کیا تو اس کو روکے مت, تعریف کر دیں. اگر کوئی غلط بات کی ہو گئی, آپ کو ناگوار گزری, تو تھوڑی دیر کے لیے آپ اس کو کنٹرول کر لیں, پھر طریقے سے سمجھا لیں, سمجھ جاتا ہے, پارٹنر سمجھ جاتا ہے. یہ میاں کے لیے بھی ہے, بیوی کے لیے.